अस्सलाम वालेकुम। हर खबर के मुख्तलिफ ज़ाविये होते हैं और हर ज़ाविया खुद एक खबर। 30 मिनट उन खबरों के नाम जिनका हर ज़ाविया आपके लिए अहम है। मैं हूँ पारस खुर्शीद और आज की हमारी टॉप स्टोरी है वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक की सिंध असेंबली में बेनज़ीर कत्ल केस पर ब्रीफिंग के हवाले से। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल के 4 साल 1 माह और 25 दिन बाद वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने इंकशाफ किया है कि पहली बार मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कत्ल की तहकीकात मंजर-ए-आम पर लाई जा रही हैं। उनका कहना था कि नवाज दौर में इंतकामी कार्रवाइयाँ करके बीबी को जिलावतनी पर मजबूर किया गया, जबकि मुशर्रफ दौर में भी इन्हें वतन वापसी से रोका गया। हमले के लिए खुदकुश हमले और कहां से आया और साजिश के लिए किस मदरसे का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल हुआ, सब पता चल गया है। रहमान मलिक ने यह भी वाज़ेह किया कि बेनज़ीर भुट्टो ने लाल मस्जिद ऑपरेशन की हिमायत की थी। वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक के इस बयान पर ही हम बात करेंगे और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा सिद्दीक अल फारूक। अस्सलाम वालेकुम सिद्दीक अल फारूक साहब। जी पारस, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सिद्दीक अल फारूक साहब, बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस के हवाले से रहमान मलिक साहब ने आज जो ब्रीफिंग दी है उसमें उनका कहना ये है कि आप लोगों की इंतकामी कार्रवाइयों की वजह से मोहतरमा को जिलावतनी गुजारनी पड़ी, वो मुल्क से गई। क्या कहेंगे आप? देखिए, अल्लाह ताला बेनज़ीर भुट्टो की मग़फ़िरत फरमाए। उनका बैरून मुल्क, पहली तो बात यह है जाना और उनका कत्ल दोनों मामलात में आप ताल्लुक़ क्या है। वो वापस आई हैं और परवेज़ मुशर्रफ ने यह कहा था कि आपके तहफ़्फ़ुज़ का बराह रास्त ताल्लुक़ मेरे साथ मामलात के साथ जुड़ा हुआ है। फिर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का अपना जो मैसेजेस हैं वो कहते हैं जनाब कि मुझे अगर कुछ हुआ तो परवेज़ मुशर्रफ ज़िम्मेदार होंगे। फिर उन्होंने जो ख़त लिखा है परवेज़ मुशर्रफ को वो भी देखा जाए। जी। तो पहले तो ये देखा जाए कि जिन लोगों पर उन्होंने खुद इल्ज़ाम लगाए, जो मैसेज जैसे डाइंग स्टेटमेंट नजी बयान कहते हैं, आज तो आपको भी क्रिटिसाइज कर दिया है ना रहमान मलिक साहब ने। नहीं, तनकीद देखिए, मैं आपसे अर्ज करूंगा, तनकीद से बालातर तो कोई है नहीं। अगर तनकीद करते हैं तो बिस्मिल्लाह, लेकिन तनकीद में तनकीस तो नहीं होनी चाहिए। गलत बातें जो मुकदमात उन पर थे, जो सबूत मौजूद थे, अब उनमें 200 एडजर्नमेंट ली गई हैं। खुद आसिफ जरदारी साहब ने अमेरिका में जब वो थे तो उन्होंने मेडिकल सर्टिफिकेट पेश किया स्विस कोर्ट्स में। तो अगर आप एडजर्नमेंट्स लेते रहेंगे तो फिर आप कहें जी इंतकाम है। आप अगर मुकदमात यूसुफ गिलानी है, कहा कि मैं एनआरओ के तहत रिलीफ नहीं लेता। आपकी देखें, आगे भी थोड़ा सा चलते हैं ना। रहमान मलिक साहब ने एक बात और भी की है आज। उन्होंने ये कहा कि IJI की जो फॉर्मेशन है उसमें उसके अलावा जो उसामा की पाकिस्तान में मौजूदगी है और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पर जितने भी हमले हुए और उनके कत्ल की जो कड़ियाँ हैं वो आपस में मिलती हैं। IJI का नाम ले दिया उन्होंने, तो फिर समझ गए होंगे आप कि IJI से तो फिर आपका ताल्लुक बनता है ना। पहली बुनियादी बात तो यह है कि रहमान मलिक साहब का नाम तो बहुत ही अच्छा है, रहमान अब्दुल रहमान, लेकिन बदकिस्मती से उनके करतूत जो है ना, उनका इस नाम से कोई ताल्लुक नहीं है, कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। मैं एक बात पहले भी कह चुका हूँ, रिकॉर्ड पर आज भी कहता हूँ कि मैं जब प्रेस सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर था तो मेरा मकान और इनका मकान दोनों बिल्कुल एडजेसेंट, साथ साथ यहाँ सेक्टर F8 में जी। मेरे 3 दफ़ा आए अपने बीवी बच्चों को लेके और कहने लगे कि मैं तो नवाज शरीफ साहब का दोस्त हूँ, मैंने ये किया है और मुझे मिला दें, ये खामखा पीपल्स पार्टी वाले मुझ पर ये वगैरह वगैरह। ठीक है, तो अच्छा, मतलब आप कह रहे हैं कोई नई बात नहीं की आज उन्होंने सिंध असेंबली में? नई बात नहीं, ये बातों को, हकायक को तोड़ते मरोड़ते हैं, ये गलत बातें करते हैं, झूठ बोलते हैं, इनकी किसी बात का एतमाद नहीं किया जा सकता। वजारत दाखिला पे जो मुल्क की वज़ीर आज़म के बाद अहम तरीन पोस्ट है, उस पर एक ऐसा शख्स फायज है जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। वो जब चाहे झूठ बोलता है। रहमान मलिक के बारे में क्या कहा अपना सिंध के होम मिनिस्टर ने, आपको पता है, साबिक सिंह होम मिनिस्टर ने, आपको मालूम है जी। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, ठीक है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस का वाक़या आपको भी याद है 2007 पे हुआ था। उस वक्त से हम मुशर्रफ साहब का नाम तो सुन रहे हैं, जैसे कि अभी आपने भी जिक्र किया। आज रहमान मलिक साहब ने आप पर भी तनकीद कर दी अपनी ब्रीफिंग में। टाइमिंग के हवाले से अगर मैं आपसे पूछूं कि टाइमिंग की इसमें कितनी अहमियत है, अब जबकि अर्ली इलेक्शंस का भी इंदिया दिया जा चुका है? नहीं, देखिए, पीपल्स पार्टी की क़यादत और ये जो 3-4 का टोला है आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में, ये हर काम
اس طرح سے کرتے ہیں کہ انہیں اس کا فائدہ ہو، سیاسی فائدہ. مطلب اب اگر پولیٹیکل یہ مائلیج کرتے ہیں تو بنیادی بات یہ حاصل کرنے کی ہے، کوشش بنیادی کی جا بات رہی یہ ہے کہ خالد شہنشاہ کے قتل کی تحقیقات بھی ہو. بنیادی بات یہ ہے کہ جس پرویز مشرف کو انہوں نے گارڈ آف آنر دے کے بھیجا، کیوں بھیجا؟ نواز شریف صاحب نے، ہماری پارٹی نے مطالبہ کیا کہ بھائی اس کے خلاف قرارداد لاؤ اور اس بندے کو وہ کیا کہتے ہیں یعنی ڈسمس کیا جائے. لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو معاہدہ کیا ہوا ہے، ہم اس کی وجہ سے اس کو باہر بھیجنے پر مجبور ہیں. معاہدے آپ کریں، بے نظیر کے قاتل کو آپ باہر بھیجیں، فرش وہاں سے آپ دھلوائیں، وہاں بے نظیر صاحبہ کی سیکیورٹی آپ وڈرا کریں، پھر آپ اس کیس کو لے کے جائیں، کہیں جی ہم اپنی ایجنسیوں سے نہیں کرواتے تحقیقات، اپنے اداروں سے، کیونکہ لوگ کہیں گے جی اپنے ادارے اپنے ماتحت ہیں. پھر اقوام متحدہ کے پاس لے کے گئے، پھر اقوام متحدہ کی انکوائری رپورٹ آنے والی تھی تو پھر ایکسٹینڈ کروائی، پھر جب آئی تو اس پہ عمل نہیں کیا. تحقیقات میں بھی بات کرتے ہیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، رحمان ملک صاحب نے آج جو بات کی ہے، جو بریفنگ انہوں نے دی ہے اور آپ کے جو کرٹیسائز کیا ہے، ٹائمنگ مجھے بتائیں کہ پولیٹیکل پھر مائلیج حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیے میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ بظاہر تو یہی ہے، جب ارلی الیکشن پہ وزیر اعظم نے کہہ تو دیا کہ ارلی الیکشن ہو سکتے ہیں، اکتوبر میں ہو سکتے ہیں، بجٹ ہم پیش کریں گے اور بجٹ کے بعد الیکشن ہم اناؤنس کر سکتے ہیں، تو آپ کہہ سکتی ہیں کہ اس طرح کے یہ اقدامات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے بجٹ میں بھی کوئی جادوگری دکھانے کی کوشش کریں کہ جی ہم پیٹرول جو ہے وہ 50 روپے لیٹر کر دیں گے اور غریبوں کو 5,000 روپے مہینہ دیں گے، اس طرح کی جادوگری کریں گے، لیکن 5 سال میں کچھ نہیں کر سکے. بالکل صحیح. صدیق الفاروق صاحب، دوسری طرف بھی آپ دیکھیں کہ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ نیشنل اسمبلی اور سینیٹ سے جو 20th امینڈمنٹ ہے وہ پاس ہوئی ہے، وہاں تو کیا آپ لوگوں کا اتفاق رائے دیکھنے میں سامنے آیا ہے، اور آج رحمان ملک صاحب نے ڈرون اٹیک کر دیا آپ پر. سمجھ نہیں آ رہی ہے کچھ بات. دیکھیں میں نے پہلے بھی بات کی ہے، آپ کے پروگرام کے ذریعے تھوڑا سا سنیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں بنیادی طور پر جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. اچھائی اور نیکی کے کام میں تعاون کرو اور غلط کاموں میں تعاون نہ کرو. آپ دیکھیں اگر آزادانہ، منصفانہ، غیر جانبدار الیکشن ہونے کا معاملہ ہے اور اس میں ہمارے مطالبات مانے ہیں تو اس میں تعاون کیا. این آر او پہ ہم مخالفت کر رہے ہیں، دہشت گردی کے حوالے سے، کرپشن کے حوالے سے، ان کے جتنے یہ میمو کے حوالے سے ہم مخالفت کر رہے ہیں اور ہم ٹھوک کر میدان میں کھڑے ہیں. کوئی بات نہیں مان رہے ہیں. ٹائم بہت کم ہے. ایک آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں کہ میاں محمد نواز شریف نے محترمہ بے نظیر بھٹو کی تحقیقات کے، ان کے قتل کیس کی تحقیقات کے حوالے سے یہ کہا ہے کہ ہم ان کی تحقیقات کو عملی جامہ پہنائیں گے. اب جبکہ صدر آصف علی زرداری پہلے کہہ چکے ہیں کہ ہم قاتلوں کو وہ جانتے ہیں، پھر ابھی آپ نے جیسے بھی پہلے ذکر کیا کہ تمام ایکسٹرنل انٹرنل ایجنسیز جو ہیں ان سے بھی تحقیقات کرائی جا چکی ہیں. بیت اللہ محسود کا نام بھی لیا جا رہا تھا، وہ بھی مر گیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ نواز شریف صاحب تحقیقات کے حوالے سے کیا نئی چیز سامنے لے کر آئیں گے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ قاتلوں کو جانتے ہیں تو قاتلوں کو 4 سال ہو گئے ہیں، قتل کو تو زیادہ عرصہ ہو گیا ہے نا، 4.25 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، یہ سامنے کیوں نہیں لائے؟ یہ ساری گول مول باتیں اس لیے کر رہے ہیں، یہ ساری گول مول باتیں اس لیے کر رہے ہیں کہ ان سے اپنے مطلب کی باتیں نکالیں اور اسے فائدہ اٹھائیں. ہم تو بالکل آزادانہ، غیر جانبدارانہ، منصفانہ تحقیقات کروائیں گے. ہم یہ کریں گے کہ پرویز مشرف اور اس کے ساتھ بے نظیر صاحبہ نے خود جن لوگوں پر الزام لگایا ان کو وہاں لائیں گے، ان کی تحقیقات ان سے کریں گے. پھر یہ کہہ دیں یا تو بے نظیر صاحبہ سچی تھیں اور انہوں نے ٹھیک اپنے قاتلوں کی نشاندہی کی ہے، یا پھر وہ جھوٹی ہیں. ہم انہیں سمجھیں گے کہ وہ سچی ہیں، یہ قاتل ہیں، ان کے مبینہ ہم ان سے تحقیقات کریں گے. ٹھیک، بہت شکریہ. صدیق الفاروق پی ایم ایل این کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے، کر رہے تھے. اور یہاں پر ہم لیں گے بریک کا وقت ہو گیا ہے، لیکن بریک کے بعد ہم بات کریں گے 20ویں ترمیم کے بارے میں. لیکن اس سے پہلے آج کا سروس سوال، اور آج کا سروس سوال یہ ہے کہ 20ویں آئینی ترمیم قومی مفاد یا ذاتی مفاد؟ لیتے ہیں بریک، دیکھتے رہیے گا 30 منٹ.